बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। नाज़रीन, हक़ाइक़ टीवी में आज हमारे मेहमान जनाब इल्हाम ताहिर अब्बास अल-असरी। हमने कोशिश तो की है कि बड़ा दिन और उसके लिए बड़ा मेहमान बुलाएं। इनका तारुफ मुसन्नफ़ हैं, कॉलम निगार हैं, पाकिस्तान इंटरफेथ फोरम के बानी सदर हैं। 13 रजब बहुत बड़ा दिन, हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की पैदाइश का दिन और हजूर के दामाद का दिन, हजूर के चचाज़ाद भाई का दिन और हजूर के उस चचा का दिन, उस चचा के बेटे का दिन जिन्होंने हजूर की परवरिश में अहम किरदार अदा किया। इल्हाम साहब, एक सवाल बहुत लोगों के जहन में उठता है। आज सवाल का दिन तो नहीं, लेकिन हम ये चाह रहे हैं कि इतने बड़े दिन पे अगर कोई किसी के जहन में कोई थोड़ी बहुत भी गलत फहमी या थोड़ी बहुत कोई शक व शुबे की गुंजाइश है तो वो भी दूर हो जाए कि हज़रत अली की खाना काबा में विलादत होना, इस इजाज़ के पीछे हिकमत क्या थी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हक़ाइक़ टीवी का मैं शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने आज के इस मुतबर्रक मौका पर गुफ्तगू का मौका फ़राहम किया। अपने मौजू की तरफ आने से पहले मैं आलम इस्लाम को विलादत बासआदत इमाम हज़रत अली अलैहिस्सलाम की विलादत बासआदत के पुरमसरत मौका पर दिली मुबारकबाद पेश करता हूँ। जहाँ तक खान साहब आपके सवाल का ताल्लुक़ है कि जो विलादत इमाम अली, जो काबा में विलादत है, विलादत तर काबा, इसके पीछे फ़लसफ़ा क्या है, इसके पीछे हिकमत क्या है, इसके पीछे मोजज़ा क्या है, इसके पीछे हिकमत क्या पोशीदा है, इसके पीछे फ़लसफ़ा क्या है, इसके पीछे रमज़ इलाही क्या है। बिल्कुल ठीक। गुजारिश ये है कि कुरान हकीम में जा बजा एक आया मजीदा दर्ज है, अल्लाह ताला ने नाजिल फरमाई है। आप सब जानते हैं, आप सब उससे वाकिफ़ हैं। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन क़दीर, कि बेशक अल्लाह हर शय पर कादिर है। अब फ़लसफ़ाए विलादत अली दर काबा समझने से पहले हमें उसका हर शय पर कुदरत व कमाल हासिल करने का जो मरहला है वो थोड़ा सा समझने की ज़रूरत है। अब क्योंकि हमारे पास यहाँ पर इतना वक्त नहीं होता कि हम तफसीली गुफ्तगू कर सकें, तो इंतहाई इख्तिसार के साथ मैं अपने मोहतरम सुनने वालों की खिदमत में ये अर्ज़ करना चाहूँगा कि कुदरत इलाहिया कहते किसे हैं। राइट, बिल्कुल ठीक। पहले ये समझना चाहिए। हाँ, बिल्कुल। पहले ये समझ में आएगा कि कुदरत इलाहिया क्या है, कुदरत कामिला क्या है, तो फिर मंशा इलाही भी समझ में आएगा। अब कुदरत इलाही किसे कहते हैं? हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर जो अबुल बशर हैं, जो सैयदुल बशर हैं, उनसे लेकर ता तुलुए क़यामत तक जितनी भी इंसानियत पैदा हुई, हर इंसान मर्दो ज़न से पैदा हुआ। लेकिन सिलसिला नबूवत में, सिलसिला रसूल में एक नबी और एक रसूल जो साहिब शरीयत और उलिल अज़म हैं, उनको बिन बाप के पैदा कर दिया। ठीक बुझा। और वो हैं हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम। कौन वाकिफ़ नहीं है? मुस्लिम ब्लॉक हो चाहे गैर मुस्लिम ब्लॉक हो, लेकिन अकायद उनके यहाँ और हैं। लेकिन दीन इस्लाम में विलादत ईसा अलैहिस्सलाम का फ़लसफ़ा कुछ और है। सूरह आले इमरान में अल्लाह ताला ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की तख्लीक का फ़लसफ़ा खुद बयान फरमाया है कि मुझ अल्लाह के नज़दीक ईसा की मिसाल आदम जैसी है, उसे मैंने मट्टी से पैदा किया। तवज्जो फरमा रहे हैं। तो कुन फयकून का जो मिज़दाक है, ये पूरी कायनात का जो निज़ाम है, ये कुन फयकून के तहत चल रहा है। ठीक। तो अगर ईसा अलैहिस्सलाम को बिन बाप के पैदा किया,
इसे भी कुदरत इलाही कहेंगे। और अगर हजरत आदम अलैहिस्सलाम और हजरत हव्वा सलामुल्लाह अलैहा को दोनों को ही मर्द व जन के मिलाप से के बगैर पैदा कर दिया, तो ये भी उसकी कुदरत कामला ही है। तो ये है उसकी कुदरत। वो जो आयत अभी मैंने आपकी खिदमत में पेश की कि इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, कि वो हर शय पर इस तरह कादिर है कि आदम व हव्वा को भी तख्लीक कर दे और बाद में फ़कत ईसा को बिन बाप के भी पैदा करके दिखा दे, तो इसे कहते हैं कि वो हर शय पर कादिर है। ये तो मसला हो गया उसकी कुदरत कामिला का। अब आइए विलादत हज़रत अली अलैहिस्सलाम की तरफ। तो जब अच्छा, यहाँ पर यह भी अर्ज करता चलूँ कि जो वाक़या है हज़रत अली अलैहिस्सलाम की विलादत का, ये मोतबर उलमाए अहले सुन्नत की मोतबर कुतुब के मोतबर उलमा ने नकल किया है। जो पहली सदी हिजरी के उलमाए अहले सुन्नत हैं, उन्होंने अपने अपने दौर में अपनी अपनी किताबों को इस वाक़या को तवातुर के साथ नकल किया है। चंद एक हैं जिन्होंने इस वाक़े के तनाजुर में लैतो लाल से काम लिया है, लेकिन अक्सरियत और जमहूर उलमाए अहले सुन्नत ने इस बात पर ना सिर्फ इत्तफाक किया है बल्कि यहाँ तक लिखा है कि जो रवायत है विलादत दर काबा वो तवातुर के साथ नकल हुई है। तो शिया उलमा ने तो इस पर बहुत ज़्यादा लिखा है। तो गुजारिश ये है, अर्ज करने का मकसद ये है कि सुन्नी उलमा शिया उलमा ने मुतफ़िका तौर पर इस बात पर इत्तफाक किया है, इजमा है कि जो विलादत है काबा में हज़रत अली की वो मुतफ़क़ अलैह है अक्सरियत के यहाँ। ये हो गई वो रवायात के नकल करने के हवाले से बात। अब फिर यहाँ पर जो आपकी मादर गिरामी हैं बीबी फातिमा बिनते असद, रवायात में नकल हुआ है, हमने किताबों में पढ़ा है कि जब आपको दर्द ज़ै हुआ तो आप काबा में तशरीफ़ ले गईं, तो वहाँ पर अब्बास इब्ने अब्दुल मुत्तलिब तशरीफ़ फरमा थे कुछ और कबायली सरदारों के साथ। तो ये रवायत नकल हुई है गंजी शाफ़ई उलमाए अहले सुन्नत के मारूफ आलम दीन हैं, उन्होंने अपनी किताब में इसी तरह इस रवायत को दर्ज किया है कि हज़रत अब्बास इब्ने अब्दुल मुत्तलिब नकल करते हैं कि मैं अरब के कुछ सरदारों के साथ वहाँ पर बैठा हुआ था, तो हम देख रहे थे कि फातिमा बिनते असद आई हैं। उन्होंने आकर दर काबा पर रुक कर बारगाह इलाही में अपने अकायद का इकरार किया है कि परवरदिगारा मैं तेरी तौहीद का इकरार करती हूँ, तेरे अंबिया का इकरार करती हूँ और तेरी तमाम भेजी हुई कुतुब पर मैं ईमान रखती हूँ, और मेरे इस वक्त पेट में जो मौजूद है तुझे इसकी अजमत का वास्ता मेरे लिए इस मरहले को आसान फरमा। तो हज़रत अब्बास इब्ने अब्दुल मुत्तलिब अपनी रवायत को, अपनी गुफ्तगू को जारी रखते हुए फरमाते हैं कि हमने देखा कि पुश्ते काबा की एक दीवार शक हुई और बीबी उसमें दाखिल हो गई और वो दीवार उनके दाखिल होने के फौरी बाद आपस में मिल गई। अब वो कहते हैं कि ये मंजर हम सारा अपनी आंखों से देख रहे थे। जब हम उस दीवार के पास पहुंचे तो हमने जो असल दरवाज़ा था काबे का उसे भी खोलने की कोशिश की, वो भी हमसे नहीं खुला। फिर हम उस दीवार की तरफ मुतवज्जे हुए जो शक हुई थी और वो तो मिल चुकी थी, उसके तो खुलने का सवाल ही पैदा नहीं होता। तो फिर हमने ये सोचा कि ये कोई कुदरत इलाही का मज़हर है, ये कोई मंशा इलाही है, इसमें कोई रमज़ इलाही मकसूद व मतलूब है, इसलिए ना दर खुल रहा है, ना दरवाज़ा खुल रहा है और ना ही दीवार खुल रही है। ये एक हिकमत थी जो हज़रत अली की जो विलादत काबा में हुई थी। खान साहब, इसमें अब तक का जो वाक़या है जो कुतुब में नकल हुआ है वो इस तरह से हुआ है, लेकिन इसमें हम अगर कुछ और अपने मोहतरम सुनने वालों के लिए कुछ इजाफा करें तो वो कुछ इस तरह से होगा कि जनाब फातिमा बिनते असद काबे के अंदर 3 रोज मेहमान इलाही रही हैं। ठीक। और बीबी जब चौथे रोज बाहर आई हैं, जैसे ही आप जिस दीवार से अंदर दाखिल हुई थी उसी दीवार से जब बाहर आई हैं चौथे रोज, तो आपके हाथों पर एक नौ मौलूद हैं और बीबी ने बाहर कदम रखते ही
ایک جملہ ارشاد فرمایا، بی بی فرماتی ہیں کہ میں وہ خاتون ہوں کہ جسے مجھ سے پہلے کسی خاتون کو یہ فضل اور یہ شرف اور یہ کرم حاصل نہیں کہ جو 3 دن تک اللہ کی مہمان رہی اور میری ضیافت جنتی کھانوں سے ہوتی رہی۔ اور یہاں پر محترم سننے والوں کے لیے ایک اور عرض کرتا چلوں، اور اس پر بھی علماء نے سیر حاصل لکھا، بڑا یہ انتہائی پر از حکمت اور معرفت والا یہ سین ہے، یہ منظر ہے کہ حضرت علی کو جب 3 دن ہو گئے تو آپ نے آنکھیں نہیں کھولی اور نہ ہی کچھ پیا۔ تو جب رسول کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لاتے ہیں تو آپ نے معذرت خواہ ہوں، جب آپ تشریف لاتے ہیں تو بی بی نے، آخر وہ ماں تھیں، پریشان تھیں، تو انہوں نے فکر مندی کے عالم میں سرکار کی خدمت میں عرض کیا کہ بھتیجے 3 دن ہو گئے ہیں، اس بچے نے کچھ پیا ہی نہیں اور نہ ہی یہ اس کی کوئی آواز آئی ہے۔ تو رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں چچی جان آپ گھبرائیے مت، آپ اسے میرے سپرد کیجئے، یہ ابھی گفتگو بھی کرے گا، یہ ابھی نطق بھی کرے گا اور ابھی پیے گا بھی۔ جیسے ہی علماء نے لکھا ہے، سنی شیعہ علماء نے اپنی کتابوں میں اس واقعے کو منو ان نقل کیا ہے کہ بی بی نے جیسے ہی نومولود کو دست رسالت پر رکھا، جیسے ہی امامت رسالت کے ہاتھوں پر آئی تو چشم امامت نے چہرہ انور زیارت رسول کی اور ساتھ السلام علیکہ یا رسول اللہ کہہ کر خطاب کیا۔ ادھر سے چہرہ انور رسالت پر بھی تبسم نمودار ہوئی اور نبوت اور رسالت نے امامت کا استقبال کیا۔ تو وہاں پر جب رسول خدا نے ارشاد فرمایا کہ یا علی کچھ سنائیے، تو علماء نے لکھا کہ مولا کائنات نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ کیا سناؤں، توریت سناؤں، زبور سناؤں، انجیل سناؤں یا قرآن سناؤں؟ تو صاحب قرآن نے ارشاد فرمایا، باب مدینہ تو علم کو شہر مدینہ نے ارشاد فرمایا کہ یا علی قرآن سنائیے۔ تو رسول خدا کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے مولا کائنات نے سورہ مومنون کی پہلی 11 آیات کی تلاوت کی، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قد افلح المومنون الذین هم فی خاشعون، کہ تحقیق مومنوں نے نجات پائی، مومنوں نے نجات پائی۔ یہاں پر مولا کائنات نے سورہ مومنون کی پہلی 11 آیات کی تلاوت کی، اور یہ جو 11 آیات ہیں سورہ مومنون کی، اس میں مومنین کی نشانیاں ہیں، تحقیق مومنوں نے نجات پائی۔ تو جیسے ہی یہ آیت کی تلاوت فرمائی مولا کائنات نے، تو رسول خدا نے ارشاد فرمایا یا علی یہ جو مومنین نجات پائیں گے یہ اس وقت تک نجات نہیں پا سکتے جب تک یہ تجھے اپنا امیر، تجھے اپنا مولا، تجھے اپنا امام تسلیم نہ کر لیں۔ تو یہ ہے اعزاز، یہ ہے شرف، یہ ہے اعجاز، یہ ہے معجزہ ولادت علی کا کعبہ میں، کہ فقط مولا کائنات کو یہ شرف اور یہ اعزاز حاصل ہے کہ دنیا میں آنے کے بعد سب سے پہلے جو زیارت کی تو چہرہ رسول کی اور اپنی والدہ کا دودھ پینے سے پہلے گھٹی کے طور پر لعاب رسالت عطا ہوا۔ یہ ہے نصیب علی کا۔ علامہ صاحب ایک چیز، حضرت علی کی فراست، ان کے قانون دانی، ان کے قانون کی تشریح، ان کی جو علم تھا، وہ تو جب انہیں باب العلم جی کا کہہ دیا گیا تو اس سے بڑی بات اور کیا ہو سکتی ہے۔ لیکن ایک یہاں میں مثال دینا چاہوں گا۔ ایک شخص حاضر ہوا ان کی خدمت میں اور عرض کی کہ میں نے ایک مکان خریدا ہے، آپ اس کی خریداری کا معاہدہ تحریر فرما دیجیے۔ حضرت علی نے فرمایا کہ پہلے معاہدے کا مسودہ سن لو پھر لکھوا لینا۔ اب انہوں نے جو مسودہ سنایا وہ یہ تھا، ایک مکان دھوکہ کھانے والے نے دھوکہ کھائے ہوئے سے خریدا، نہ وہ مکان رہے گا نہ مکان والا، اور وہ مکان، ناظرین ذرا غور کیجیے گا ذرا، علامہ صاحب آپ کی توجہ بھی چاہ رہا ہوں۔ جناب علی،
نہ وہ مکان رہے گا نہ مکان والا، اور وہ مکان غافل لوگوں کی گلی میں ہے، اور اس کی چاروں حدیں یہ ہیں: اول حد اس کی موت ہے، دوسری حد قبر ہے، تیسری حد میدان حشر ہے، اور چوتھی حد معلوم نہیں جنت یا دوزخ۔ مصدع خریدار نے سنا تو روتا ہوا چلا گیا اور مکان خریدنے سے انکار کر دیا۔ ان کی ہر بات میں حکمت تھی، بے شک، ہر بات میں فراست تھی، اور ہر بات ان کا ایک ایسا آپ سمجھ لیں قول تھا جو قیامت تک یاد کیا جاتا رہے گا، اور جس کا حوالہ قیامت تک لوگ دیتے رہیں گے۔ آپ کچھ تھوڑا سا اس بارے میں فرما دیجیے، ان کی فراست اور ان کی حکمت۔ ہاں جی، جو ویسے تو مولا کائنات کی جو ملکوتی شخصیت ہے وہ تو تہ تر تہ اتنے پہلو رکھتی ہے، ہر پہلو پر گفتگو کرنے کے لیے ہماری زندگی کا وقت کم ہے، لیکن ہم اس علم کے بحر بے کراں کے دوسرے کنارے تک ہم پہنچ ہی نہیں سکتے۔ لیکن آپ نے کیونکہ فہم و فراست کے حوالے سے بات کی، تو آپ کی زندگی میں آپ سے بڑے عجیب و غریب لوگوں نے سوالات کیے اور بڑے بڑے سٹوپڈ کوسچنز کیے، لیکن آپ نے کبھی کسی سوالی کو ڈانٹ کر واپس نہیں پلٹایا کہ یہ کس قسم کا تم احمقانہ سوال پوچھ رہے ہو۔ مثال کے طور پر، کیونکہ ابھی خان صاحب نے فراست کے حوالے سے بات کی، تو ہم اسی تناظر میں ہی ایک مثال پیش کرنا چاہیں گے کہ ایک شخص نے آ کر باب مدینۃ العلم کی بارگاہ میں عرض کیا، اور وہ انتہائی احمقانہ سوال لے کر آیا کہ شاید یہ کہیں لاجواب ہو جائیں۔ سوال کیا تھا ناظرین، آپ کی ذوق کی نظر کرنا چاہتا ہوں۔ سوال یہ تھا، وہ شخص پوچھتا ہے آ کے باب مدینۃ العلم سے کہ یہ بتائیے کہ میرے پاس ایک جانور ہے جس کا سر کتے کا اور دھڑ بکری کا ہے، وہ بتائیں حلال ہے کہ حرام ہے۔ تو مولا کائنات نے اس کا یہ جب احمقانہ سوال سنا تو اسے ڈانٹا نہیں، آپ نے اس کا جواب دیا انتہائی متانت سے اور صبر و تحمل سے۔ آپ نے فرمایا اس کے آگے چارہ بھی رکھو، گوشت بھی رکھو، اگر وہ چارہ کھائے تو حلال ہے، گوشت کھائے تو حرام ہے۔ وہ کہنے لگا میں نے یہ کر کے دیکھا ہے جی، کبھی چارہ کھاتا ہے کبھی گوشت کھاتا ہے۔ آپ نے فرمایا اس کے آگے پانی رکھو، اگر گھونٹوں کے ساتھ پیے تو حلال ہے، اگر چاٹ کر پیے تو حرام ہے۔ کہنے لگا کر کے دیکھا ہے، کبھی گھونٹوں سے پیتا ہے کبھی چاٹ کر پیتا ہے۔ آپ نے فرمایا اچھا یہ بھی کیا ہے، پھر اس طرح کرو کہ اسے جانوروں کے ریوڑ میں چھوڑو، اگر آگے آگے چلے تو حلال ہے، اگر پیچھے پیچھے چلے تو حرام ہے۔ کہنے لگا یہ بھی کر کے دیکھا ہے، کبھی آگے آگے چلتا ہے کبھی پیچھے پیچھے چلتا ہے۔ جب وہ اپنی بات پر رکا رہا تو پھر مولا کائنات نے ایک اور انداز سے جواب دیا اسے، پھر اس کی تسلی اور تشفی ہو گئی، پھر وہ لاجواب ہو گیا۔ امام نے باب مدینۃ العلم نے آخر میں ارشاد فرمایا اسے ذبح کرو، اگر اوجری نکلے تو حلال ہے، اگر اوجری نہ نکلے تو حرام ہے۔ تو یہ تھی فراست علی۔ شاہ صاحب آپ کے انتہائی شکر گزار، آپ نے اس بڑے دن کو بڑے طریقے سے ان خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے ہمارا ساتھ دیا، اور حقائق ٹی وی اس کے لیے آپ کا انتہائی ممنون ہے، اس امید کے ساتھ کہ آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اس طرح کے تمام عزیز و اقارب کے دنوں کو اسی شان و شوکت سے مناتے رہیں گے جی انشاءاللہ، اور ان کی خدمت میں خراج عقیدت پیش کرنے کی آپ کے ساتھ ہمیں بھی سعادت حاصل ہوتی رہے گی۔ بہت شکریہ آپ کا۔ اللہ حافظ۔